हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल एक्स मुस्लिम डिबेट्स हलाल काफिर। तो आज का वीडियो होने वाला है बड़ा ही ज़बरदस्त, क्योंकि एडम सीकर पूछने वाले सवाल वेयर इज़ अल्लाह, अल्लाह कहाँ है। क्योंकि वो बताते हैं कि कुरान और हदीसों में काफ़ी चीज़ों में इख्तिलाफ पाया जाता है कि अल्लाह यहाँ है वहाँ है। तो इसी बारे में वीडियो होने वाला है। तो आई होप बहुत अच्छी डिबेट होने वाली है। तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं बोलता हूँ वीडियो के लास्ट में। थैंक यू सो मच, और जरूर से लाइक करें यार, क्योंकि रीच बहुत कम हो चुके हैं अपने वीडियो की। चले दोनों बोल रहे हैं, बारी बारी बोल रहे हैं। दो बंदे आप लोगों में से कोई नॉन मुस्लिम तो नहीं है इस वक्त? नहीं जी, मैं तो नहीं बिल्कुल चलो नहीं। दोनों मुस्लिम दोनों दोनों मुस्लिम दोनों एक एक मिनट के लिए अपनी हुज्जत प्रेजेंट कर लें सर। एंड ठीक है। तो स्टिक टू पहले द मैं क्वेश्चन, स्टिक टू द क्वेश्चन, ताकि हम इस क्वेश्चन के बारे में बात कर सकें। सर जी एक जी बार क्वेश्चन प्लीज सिंपल वर्ड में रिपीट कर दीजिए, मैं बहुत लेट ज्वाइन हुआ हूँ। सर कोई मसला नहीं सर। सर सवाल सिर्फ ये है कि अल्लाह मियाँ कहाँ पे हैं, क्योंकि कुरान और हदीस इसके अंदर इख्तलाफ पाया जाता है। इवन कुरान के अंदर इख्तलाफ पाया जाता है। अल्लाह अपने अर्श पे है या अर्श से ऊपर है, यानी अबव द अर्श है। ठीक है। अल्लाह मियाँ ठीक है, आसमान पे है या अल्लाह मियाँ आपके यहाँ पास से है, मैं के आपकी ऊपर। शहरक के भी करीब है। सो अल्लाह मियाँ कहाँ है, दैट इज द क्वेश्चन। और आपने देखा होगा कि अभी बहुत सारे लोगों ने बताया है कि दिस इज ए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ओके ओके ठीक है, ठीक है। ओके एडम भाई, थैंक यू फॉर पुटिंग दिस इशू। तो अगर परमिशन हो तो मैं पहले बोल दूं कुछ अपना सर आप पॉइंट्स। प्लीज बोल दें, प्लीज बोल दें। दोनों आप लोग भाई हैं, जो मर्जी पहले बोल दें, मुझे कोई मसला नहीं। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। तो एडम भाई, पहले तो आपको और साहिल भाई को के लिए मतलब मैं बहुत ही शुक्रगुजार हूं, क्योंकि आप लोगों ने इन सारे इश्यूज़ को उठाया है। इससे और भी ज़्यादा जो हमारे नॉन मुस्लिम भाई हैं कुरान और हदीस के करीब आए हैं, तो उसके लिए आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, दिल से शुक्रिया। अब जहाँ आपकी सवाल आती है, मैं अपने बारे में एक लाइन में बोल दूंगा कि देखिए, मैं एक आईटी प्रोफेशनल हूँ, तो मुझे माफ़ कीजिएगा, मैं कुरान और हदीस के एग्जैक्ट रेफरेंस तो आपको दे नहीं पाऊँगा, लेकिन पढ़ी हुई है मैंने, कायदे से पढ़ी हुई है, तो चीज़ों को समझा भी है। और जैसे आप लोग कहते हैं कि उसमें सब बुराइयाँ निकालते हैं, तो ठीक है, वो आपका अपना सोच है, लेकिन मुझे तो उसमें कोई ज़्यादा ऐप दिखा नहीं। जिस समय जो था, जिसने जो समझ में आया लिख दिया, और उसको खुदा ने उस तरह समझा दिया, तो उसमें हम उसको गलती निकालने वाले कौन होते हैं। मैं और ज़्यादा बात नहीं खींचूंगा, अब आ जाते हैं मुद्दे पे। तो मुद्दा ये जो आप कह रहे हैं कि अल्लाह कहाँ पे है, अर्श पे हैं या ऊपर हैं, कुरान में जो मेरी समझ है, मैं आपको फिर से वही कहूँगा, मेरी कमी है कि मैं आपको रेफरेंस नहीं दे पाऊँगा, लेकिन जो मेरी समझ है वो अर्श पे है, इसमें कोई डाउट अर्श नहीं पे, है। और हाँ, अर्श पे हैं, और मेरे अर्श तमाम पे हैं। मुसलमान भाई भी अर्श पे हैं। कुर्सी, अपनी कुर्सी के ऊपर हैं या कुर्सी पे हैं या कुर्सी के ऊपर हैं? देखिए, अगर कुर्सी पे हैं या ऊपर हैं तो एक ही बात हो गई ना, कुर्सी के ऊपर नहीं ही नहीं, तो रहेंगे अगर पे हैं तो। ऊपर मीन्स वो मुअल्लक हैं, पे हैं का मतलब है कुर्सी पर हैं, यानी उनका कोई चीज टच कर रही है कुर्सी को। अब कुर्सी अगर बनी है तो उस पे बैठने के लिए ही तो है, मतलब वो उस पे तो, ओके, वो उसको उसी पे तो वो ये ले सर उसी जवाब के में ऊपर से ही तो। अपने स्कॉलर से जवाब लें। अपने अल्लाह इज नॉट ऑन So हिज he's थ्रोन। above the throne, above the heavens. He said, is he sitting on it? I said, we don't say that because Allah didn't say about that about himself. And he's definitely on his arsh. We did not say that. Our parents did not say that. Who said that? The Creator himself. ऑन उसके ऊपर है जी जी या उससे ऊपर है? सुने, Allah didn't say about that about himself. Who said that? The Creator himself. And so he said, no brother, Allah is on the arsh. But Allah doesn't say Allah is on the arsh. The word used is thumma istawa, then turned. Istawa in Arabic does not mean to be sitting on. It means to turn. To turn, to put right, to adjust or sort out. जी सर, आपके पास तीन स्कॉलर हैं, तीनों एक दूसरे से इख्तलाफ कर रहे हैं। और अब आप मुझे बता दें, अर्श के ऊपर है या अर्श से ऊपर है या अर्श पर है? प्लीज ये तीनों के इख्तलाफ को जरा क्लियर करते हैं। तीन बंदों ने तीन डिफरेंट बातें बताई और एक दूसरे से लड़ रहे हैं। हल एक बंदा कह रहा है कुरान में लिखा हुआ है अल्लाह अपनी कुर्सी पे अर्श के ऊपर है, अर्श पर है। ऑन, ओवर का मतलब, ऑन और ओवर दो डिफरेंट वर्ड्स हैं इंग्लिश में, जो कि बड़ा आसान हो जाता है देखने के लिए। ऑन और ओवर, ऑन मींस कुर्सी पर, अबव मींस कुर्सी से ऊपर। तो अल्लाह अपनी कुर्सी पर है या उससे ऊपर है? ये तीन मौलवियों ने आपके साथ इख्तिलाफ किया है। आप बता दीजिए कौन से वाली हुज्जत सही है? नहीं, आपने बहुत ही
बढ़िया पॉइंट रखा है एडम भाई, और इस पे मैं आपको यही कहूँगा कि देखिए आपके जो तीनों मौलवी का रेफरेंस दे रहे हैं विथ नो ड्यू मतलब विथ ड्यू रिस्पेक्ट टू एवरीबॉडी, ये तीनों के तीनों सब ये यूके, यूरोप और ये अमेरिका वाले लग रहे हैं, तो इन्हें तो आधी सर चीजें सब तो पढ़े लिखे हैं ना, सब देखिए पीएचडीज पढ़े हैं, लिखे, प्रोफेसर्स हैं, पढ़े लिखे हैं, ये हमारे यहाँ के ठुल्ले नहीं हैं, ठीक है। मैं मानता हूँ, मेरी दिली जो और मैं आपको बताता हूँ, इनमें से एक, आप मैं खुद इंडिया देखना, से इनमें से मैं आपको बताता हूँ, इनमें से एक सलफी है, मैं आपको बता देता हूँ, एक सलफी है, एक अशरी है, ठीक है, जी और एक हनफी है, ठीक है। अभी मेरे पास एक और मौलवी है जो मैं भी लाऊंगा, जो कि इमाम गजाली और लेटेस्ट मॉडर्न स्कॉलर्स की इंटरप्रिटेशन को लेके आएगा। डोंट वरी, वो भी लाऊंगा, जब आप उस लेवल तक जाएंगे मैं वो भी लाऊंगा। सो डोंट वरी, टेक अ चिल। मैंने सारे लेवल के इकट्ठे किए हुए इस वक्त मौलवी, आप टेंशन नहीं लेने का, सारे के सारे इकट्ठे किए हुए मैंने, ठीक है। मैं तो आप जिधर इसी से बात भी पे आंसर तारीफ करता देंगे हूँ। मैं आपको मौलवी से ही रेफरेंस दे दूंगा, कुरान हदीस में तो बाद में जाएंगे, क्योंकि लोग बड़ा कहते हैं यार एडम हर दफा जो है ना कुरान खोल देता है, हदीस खोल देता है, रेफरेंस। मैं कहा चलो आज मौलवी से ही आप लोगों को जवाब दिलाएंगे, मैं जवाब ही नहीं दूंगा। तो मैंने सारे सेक्टर इकट्ठे किए, मैं टेंशन नहीं लेने का आपने। नहीं, मैं आपकी देखिए इसलिए मैं आपकी साहिल भाई की बड़ी इज्जत करता हूँ। मैं देखिए इंडिया से हूँ, मैं तमाम बिरादरियों के बीच में रहने वाला आदमी, तो मुझे सब पता है यहाँ का। तो आपने जो रेफरेंस लाए हैं, पहली बात देखिए ये सारे के सारे मौलवी ये क्या कहते हैं, ये पिज़्ज़ा और कोक खाने पीने वाले, इन्हें कुछ नहीं पता। मैं उनकी बात करूंगा आपके सामने जो गरीबी से उठ के इस्लाम को करीबी से फॉलो करके वहाँ से उठ के जो एक आदमी चले वो वाला स्कॉलर दे दे मुझे, ऊपर आता है, कौन है वो? तो कौन है? उस तरह के स्कॉलर्स ही मैंने देखे हैं, और मैं कौन है? वो मुझे बड़े दिल के करीब हैं। तो ये Give me one, पिज़्ज़ा give me और one, ये give me one, कोक पीने वाले, हाँ give me one, एक दे दे मुझे, एक नेम द स्कॉलर। नहीं स्कॉलर नहीं, मतलब मैं अपने मौलवियों की बात करूंगा जी, मैं इतना यार तो देखे मौलवी स्कॉलर्स के मौलवी की पीछे बात नहीं हो नहीं सकती भाग सर, दौड़ यहाँ पे किया मैं हुआ है। आपको सॉरी ब्रदर, स्कॉलर्स सॉरी मतलब ब्रदर, सॉरी ब्रदर, सॉरी ब्रदर, आई लव यू फॉर दैट। लेकिन सर ये जो गली मल्ले के इमाम है ना सर, उनकी हुज्जत तो वैसे ही खराब है। गली मल्ले के इमामों को तो आप मेरे पास ले आए, लिटरली 15 मिनट में वो खजल ना हो गए ना, सिर्फ मेरी कुरान के अंदर खजल कर दिया मैंने उनको। तो आप मुझे पकड़ लीजिएगा, कुरान के अंदर मैंने अभी शुरू में बताया था पुरानी स्ट्रीम में, क्योंकि असल में वो स्ट्रीम खराब हो गई थी, मुझे एकदम नहीं खोलनी पड़ी। मैंने उसके अंदर आपको 6 आयतें दी थी, मैं आपको 6 की 6 आयतें अभी दोबारा दिखा दूंगा, लेकिन गपशप लगा लेते हैं, पहले समझेंगे वो हैं। अल्लाह कहता है वो हर जगह है कुरान में, अल्लाह कहता है वो जेगुलर वेन यानी कि आपकी शाहरक के करीब है। अल्लाह ये भी कहता है कि उसने इनकैप्सुलेट किया हुआ है हर चीज को, ठीक है, हर चीज के इनकैप्सुलेट। इसको जो आपके सूफी उलमा गए हैं वो कहते हैं कि हर बंदे में अल्लाह है, ठीक है, जिसके ऊपर वो उसको जो है ना मसला भी हुआ था और उसको कत्ल भी कर दिया था मुसलमानों ने, ठीक है। दिस इज द बिगेस्ट सिन, जिसमें कहना कि अल्लाह हर बंदे के अंदर है, दैट्स द बिगेस्ट सिन इन इस्लाम। तो इसीलिए जो सूफी इस्लाम है उसको बहुत सारे क्या, उसको हर सुन्नी, हर सलफी, हर अशरी उसको जो है ना वो रद्द करते हैं। लेकिन एनी हाउ आप और उसको काबिल कत्ल समझते हैं बाय द वे, ठीक है। तो आपको ये भी पता है इस बात का, मेरे ख्याल में मुझे ये बात बताने की आपको जरूरत भी नहीं है। नाउ अब अगर अल्लाह अबव है तो आपका और अल्लाह का कोई पर्सनल रिलेशनशिप ही नहीं बन सकता। अल्लाह तो अबव है, यू डोंट हैव अ पर्सनल रिलेशनशिप विद अल्लाह, नॉट अ जीरो, नाडा। तो अल्लाह के साथ अगर पर्सनल रिलेशनशिप नहीं है आपका तो व्हाट्स द पर्पस ऑफ अल्लाह, अल्लाह का मकसद क्या है फिर? हाँ जी हाँ, मैं आपकी बात पूरी समझ गया एडम भाई, अगर परमिशन हो तो मैं थोड़ा इस पे प्लीज सर, प्लीज बोलिए सर, आप ही से बात। थैंक यू। देखिए मैंने मैथमेटिक्स पढ़ी है, ये जो आप लोगों की आप स्कॉलर्स की बात कर रहे हैं ये लॉजिक से बहुत दूर हैं, और इसीलिए ये अपनी इंटरप्रिटेशंस भी सही से नहीं बिठा पाते। इनको अगर आप कह दें कि आपके घर के मसाइल सॉल्व कर लीजिए, सॉल्व नहीं कर पाएंगे, तो ये कुरान और हदीस और हमारे आपके मसाइल क्या ही सॉल्व करेंगे। तो ये जो मुल्ले ये तमाम सर, ये तो तमाम मौलवियों को आपने जलील कर दिया, ऐसे ना करें सर, ये आपका भी सारे लोग उठा के ना करें यार, ऐसे तो नहीं ना यार। आई एम सो सॉरी, बट मेरा इंटेंशन ये नहीं था। मेरा ये मतलब है कि देखिए एक लॉजिक एक इंसान में होनी चाहिए, एक होता है कि जी इलॉजिकल आदमी। मैंने मैथ्स पढ़ी है, मैं आईटी का प्रोफेशनल हूँ, मुझे पता है लॉजिक क्या होती है, एटलीस्ट बेसिक्स तो पता ही है। मैं अगर कोई बहुत अपने आप को बड़ा तीस मार का तो नहीं मानता, लेकिन बेसिक्स पता है। तो उस नज़र से भी मैंने कुरान को परखा हुआ है भाई साहब, और इसीलिए मैं कहता हूँ कि उसमें जो चीज़ें हैं अगर आप उसको आप खुद ही इंटरप्रेट कर लेंगे कि क्या सही है क्या गलत है। देखिए उसमें कुरान में अगर आप मुझे वो सही आयतें दिखाएं, जो मुझे नंबर याद नहीं है, मैं पहले बता चुका हूँ, मुझे याद नहीं है, तो उसमें यही है कि अल्लाह को माना गया है कि भाई वो अर्श पर हैं, ठीक है।
میں آپ کو ٹھیک ہے میں ایک بات بول دوں بس ایک بات سر بول قرآن چیپٹر نمبر 57 ورس نمبر 4 اللہ جی، کہتا ہے کہ وہ عرش پر جلوہ افزا ہے، ٹھیک ہے، لیکن جی آپ چیپٹر نمبر 4 ورس نمبر 126 کو دیکھتے ہیں تو اللہ کہتا ہے کہ اس نے ہر چیز کے اوپر اپنے آپ کو انکیپسولیٹ کیا ہوا ہے، ہر چیز کے اندر پہنچا ہوا ہے۔ اگر آپ قرآن چیپٹر نمبر 15 ورس نمبر 16 پہ آتے ہیں تو اللہ کہتا ہے میں تمہاری شاہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہوں۔ اگر آپ قرآن چیپٹر نمبر 37 ورس نمبر 6 to 8 کے اندر آتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتا کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں اللہ بھی اپنے آپ کو بول رہا ہے، ٹھیک ہے، کہ وہ ہر جگہ کے اوپر ہے۔ سر دیکھیں آپ کے پاس اتنی اب زیادہ کنٹراڈکشن ہے اس چیز کے اندر، آپ جون سی کہیں گے میں آپ کو نہیں دکھا دوں گا، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ نہیں کانٹرڈکشن ہے ہی نہیں ایڈم بھائی، آئی ایم سو سوری ٹو جی آپ جی جی، کو بولیے میں بولیے اگر بولیے سر، بولیے اف ایم ہارش، کوئی نو نو نو، کوئی مسئلہ کانٹرڈکشن ہے ہی نہیں، ہاں نہیں۔ کوئی کانٹرڈکشن ہے ہی نہیں۔ دیکھیے اسلام میں کہیں پر بھی اگر آپ کو لکھ کے دیا ہو کہ وہاں پہ جہاں بھی لکھا ہوگا کہ گاڈ از ون، ٹھیک ہے نا، اللہ ایک ہے، تو اس کا ایک ہی مطلب ہے کہ وہ ہے تو ایک، لیکن وہ پوری کائنات میں پھیلا ہوا ہے، وہ ایک ہی چیز پوری کائنات میں پھیلا ہوا ہے، مجھ میں، آپ میں، سب میں، ہر جگہ سب اللہ پھیلا آپ ہوا کے ہے، اندر ہے، لیکن ہے تو ایک۔ دیکھیے جو گاڈ پارٹیکل والی کانسیپٹ اب آ رہی ہے، اگر آپ سمجھنے کی کوشش کریں تو گاڈ اللہ پارٹیکل قرآن کہاں میں ہے؟ نہیں وہ تو بتاتا ہر ایک، سر، دیٹس اے ماڈرن سو کالڈ انٹرپریٹیشن جس میں آپ کے پاس مینگو بھی قرآن اور حدیث نہیں بتاتا۔ میں سمپل سا سوال ہے سر، کیا جی اللہ ہر جگہ پہ ہے؟ اللہ ہر جگہ پہ ہیں، وہی چلیں ایک یہ ہی ہے دیکھیں، لیکن وہ ہر یہ جگہ دیکھیں، پہ بڑی ہیں۔ مزار آپ کو گیم دکھاتا ہوں میں، بڑی مزار آپ کو گیم دکھاتا جی ہوں، مجھے تو بڑا مزہ آتا ہے یہ جب دیکھ کے نا۔ تو ایک دیکھتے ہیں، یہ دیکھیں ایوری ویئر، اللہ از ایوری ویئر، سنیے گا۔ Allah is with you everywhere. Allah is with you wherever you are. If we have the utter otherness of God or unknowability of God, how then, as an individual, do we feel any closeness to God? If God is so exalted and so above the creation, how do we feel any intimacy with God? We have existence, dimensions, limits in terms of space and time. Allah doesn't have dimensions. There is a place where He is. Allah doesn't have dimensions. This is the thing Allah says in the Quran, لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٍ. There is nothing like Allah. So if Allah is on the arsh and not here, that means Allah has dimensions. اوکے ناؤ، اب یہ آپ نے دیکھ لیا کہ اللہ ہر جگہ ہے، رائٹ؟ اچھا پروف لگا نا آپ کو اللہ ہر جگہ، یہ آپ کی بات میں نے پوری کر دی، میں ٹھیک ہے؟ بھی یہی مانتا ہوں، آپ کی بات بالکل جی صحیح، آپ میں بھی یہی یہی مانتے ہیں نا؟ میں آپ کے پاس ہوں نا، آپ کے پاس ہوں نا، ٹھیک ہے؟ یہ لیں یہ لیں یہ لیں یہ لیں یہ لیں۔ If you mean that Allah is within some of His creation, then that is batil. That is not true, and cannot be said about Allah. Is He everywhere? No, He is not. This is a statement that could reach a person to void his Islam. A large number of Muslims, if this question was posed to them, they would give the wrong answer that goes against what the Quran established and what the Prophet brought, sallallahu alaihi wasallam, and they would say that Allah is everywhere. And what they mean by that, Allah is really everywhere, and not explaining it. Allah is here with us, and so forth and so on. And that's the wrong answer. If God is so exalted and so above the creation, He is over His throne. how do we feel any intimacy with God? This statement is blasphemy, to say that Allah Azza wa Jal is everywhere. As for Allah subhanahu wa ta'ala, the Lord of all the worlds, there is a place where He is, and that place is not in this dunya. He is the Lord in the heavens and in the earth. He's not in this dunya. He is the Lord in the heavens and in the earth. Allah is there? How? Are you crazy? And in the earth. That's the wrong answer. Arsh is on top of the seventh heaven. If Allah is on the seventh heaven on top of the arsh only, so there's a big gap between us and Allah. Allah is with you everywhere. That is not true. That's the wrong answer. They have no clue. No clue. Nobody has a clue. آپ نے پھر ایڈم بھائی یہ تو بتاؤ نا، یہ سبھی ایک ہی پلیٹ فارم پر کیوں نہیں آتے؟ سر دیکھیں
یہ آپ مومن ہیں؟ آپ مومن نہیں لگ رہے مجھے اگر آپ یہ سوال کریں گے سب ایک پلیٹ فارم پہ کیوں نہیں آتے. آپ کا نام کیا ہے یار؟ کم آن مین, کیوں جھوٹ بول کے غلط نام رکھ کے آتے ہو یار. او مائی گڈنس. اوکے سوری یار. اچھا اب دیکھیں میرے ساتھ کون بات کر رہے تھے یار ابھی؟ ہاں میں ہوں جی ایم ڈی. ہاں ایم ڈی صاحب. دیکھیں ایم ڈی صاحب, دیکھیں بات یہ ہے, اب میں نے آپ والی حجت بھی دکھا دی کہ یس کچھ لوگ ہیں, لیکن کچھ لوگ اس کے اپوزٹ بھی ہیں بھائی. یہی تو پرابلم ہے کہ ایک بندہ کہہ رہا ہے کہ اگر جو آپ والا بلیو رکھا ہے تو آپ مسلمان ہی نہیں ہیں, دوسرا بندہ کہہ رہا ہے اگر آپ والا بلیو رکھا ہے تو یہ بلاسفیمی ہے. بلاسفیمی قابل قتل ہوتی ہے نا, تو بلاسفیمی ہے. دیکھیے تو بھائی جان ہاؤ کین یو ایکچولی پٹ سم تھنگ ان اے بلاسفیمس لیول, کسی چیز کو آپ بلاسفیمی لیول کے اوپر رکھ کے اس کو کہیں نہیں یار دیٹ از اوکے, ہم نے اس کے اوپر جواب نہیں دیا. بلاسفیمی لیول ہے بھائی, قابل قتل کا لیول ہے. جی جی میں آپ کو جواب اسلام سے ہی دوں گا. سر جی 4200 بندہ اس وقت دیکھ رہا ہے بھائی. لوگوں سٹریم شیئر کرو, مجھے پتا تھوڑی لیٹ ہو چکی ہے لیکن سٹریم شیئر کرو یار. 4200 صرف دیکھ رہا ہے یار, دیٹس ویری اسمال نمبر. 4224 دیکھ رہا ہے, شیئر کرو یار, بڑا اچھا انپورٹنٹ ٹاپک چل رہا ہے. بلاسفیمی ہے اگر اللہ کے بارے میں نہیں بتا دو. جی بھائی. جی میں آپ کو جواب اسلام سے ہی دوں گا. ایڈم بھائی آپ نے بھی پوائنٹس بڑے زبردست رکھے ہیں. میٹر یہ ہے کہ آپ یہ تو مانتے ہیں کہ اسلام میں لکھا ہی ہوا ہے کہ بھائی ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ ہمارے آخری نبی تھے, وہ لکھا ہوا ہے اس میں, مانتے ہیں آپ اس کو؟ آخری نبی تھے, ہاں بالکل بالکل آخری نبی بالکل اسلام میں یہی لکھا محمد ہیں. ٹھیک جی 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 ٹھیک ہے ٹھیک. ویسے بھائی تو اگر وہ ایک نبی, آخری ایک سے مجھے سن لیں, مجھے سوچ لیں دیں. نبی یار آخری نبی ہے ساجد یا آخری رسول ہے؟ کیا لکھا ہوا ہے قرآن میں؟ نبی کے بارے میں لکھا ہے انا خاتم النبیین. خاتم النبیین. اوکے یس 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 خاتم, بالکل آخری نبی ہے جی, آخری رسول نہیں ہے. یس آئی ایگری. آخری نبی آخری رسول ہے, ٹھیک ہے. نہیں قرآن میں نہیں لکھا رسول, قرآن میں رسول کے بارے میں نہیں آیا ہے, خاتم النبیین کے متعلق آیا ہے, خاتم آپ نے. الرسول نہیں آیا. ہاں آپ نے سر قرآن کی بات کی ہے نا, تو قرآن میں صرف خاتم النبی ہے, خاتم الرسول نہیں ہے. پلیز میں آئی نیڈ ٹو بی ویری ویری شیور جب میں بات کروں نا, تو قرآن میں خاتم النبی ہے. کیونکہ دیکھیں سر احمدیہ جو ہے نا, مجھے ان کا بھی عقیدے کو ذہن میں کے رکھنا بارے ہے. میں تو میں بات بھی نہیں کروں گا, آئی ایم سوری. نہیں آپ نہ کریں, میں بتا رہا ہوں سر, میں بتا رہا ہوں سن لیں ذرا سر. وہ اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ وہ آخری رسول نہیں ہے. قرآن میں آخری رسول نہیں, آخری نبی ہے. تو رسول آ سکتا ہے, نبی نہیں آ سکتا. تو وہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ مجھے ہر چیز کو کلیئر کٹ رکھنا ہے. تو قرآن میں سر خاتم النبیین ہے, خاتم الرسول نہیں ہے. پلیز ٹھیک. تو یہ ہمارے آخری نبی تھے. اور اگر ہمیں اسلام فالو کرنا ہے, دیکھیے آپ نہیں کرتے ہیں, بہت بہت بدھائی مبارک آپ کو, بہت اچھی بات ہے آپ نہیں کرتے. لیکن جو کریں گے میں کرتا ہوں, اگر کوئی بھی کر رہا ہے, میرے بھائی کوئی بھی ہیں, تو وہ ہمارے جو آخری نبی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, انہی کے کہے مطابق, انہی کے بتائے ہوئے قرآن کے مطابق ہم چلیں گے. ٹھیک ہے, مانتے ہیں آپ؟ بھائی جو اسی اسلام فالو قرآن سے کرے گا وہ سوال تو کر رہا ہوں کرے میں گا آپ ہی. کو, اسی قرآن سے سوال کر رہا ہوں نا آپ کو. اب جو آپ نے ویڈیوز دکھائے, چھوٹے بچوں پہ ایکسپیریمنٹس کے علاوہ وہ offense to those people, تو یہ جو بھی ہیں, یہ سارے پیزا برگر اور کوک پینے والے, یہ ہمارے جو بھی اسکالرس ہیں, میں ان کی بڑی عزت کرتا ہوں. ٹھیک ہے اپنے جگہ پہ وہ صحیح ہوں گے, غلط ہوں گے, ان کے فتوے ہوں گے. میں ان سے جو آپ کہتے ہیں نا امب برابر, تو امب برابر بھی نہیں ڈرتا کہ ان کے بھائی واجب القتل ہے, کیا ہے, جو ہے سو ہے, وہ الگ بات ہے. میں چلوں گا تو اپنے نبی, اپنے قرآن, اپنے اللہ کے چلے سر قرآن کے مطابق دیے بتا ہوئے دیں راستے سر. پہ ہی. قرآن میں سر ٹھیک. 4 باتیں لکھی ہوئی ہیں, میں نے آپ کو بھی دکھایا. اب اگر اب میں وہی باتیں صاف کرتے چلا جا رہا ہوں. تو اگر قرآن میں صاف صاف یہ باتیں اگر لکھی ہوئی ہیں کہ بھائی اللہ ہے, ٹھیک ہے, اور اللہ اگر عرش پہ ہیں, تو عرش پہ ہیں, پھر اس میں کیا کسی کو ڈاؤٹ تو ہو وہ جو سکتی ہے؟ ایوری ویئر کیوں ہے پھر؟ اللہ میں اگر یہ بھی تو کہہ رہے ہیں نا کہ وہ ایوری ویئر ہے. جی میں اور اس پہ وہ بھی آپ آ کی رہا شارع ہوں. کے تو قریب ہے. جیسے آپ کے یہ اسکالرس ہیں, وتھ اگین نو آفینس ٹو دیم, ان کے جو اپنے مسائل ہیں, وہ مجھے نہیں پتا کیوں یہ آپس میں لڑ رہے ہیں, کیوں ان کو کنفیوژن ہو رہی ہے. اگر قرآن نے کہہ دیا تو بات ختم ہو گئی. تو اگر قرآن نے کہا ہے, اس کا مطلب وہ چاہتے ہیں اللہ کہ ہم ان کے بارے میں جانیں, وہ کہاں پہ ہیں, کیسے رہتے ہیں, کیا یا ان کے بارے میں. تو پھر یہ کیوں کہہ سکتے ہیں, یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم ان کے بارے میں بات نہیں کر سکتے؟ یہ کہنا ہی ان کا اپنے میں شرک ہے. یہ تو خود کافر ہو گئے, ہم کافر نہیں ہوئے, یہ خود کافر ہو گئے جب انہوں نے یہ بات کہی. کیونکہ انہوں نے جب قرآن میں لکھ دیا ہے اپنے بارے میں, تو وہ چاہتے ہیں کہ ہم جانیں. تو یہ مس گائیڈڈ لوگ ہیں. میں ان کے بارے میں تو آپ کو جواب نہیں دے پاؤں گا. اور آئی ایم سوری اگین, مطلب یہ کافی چلیں پیسے لیکن والے اینڈ آپ امیر قرآن لوگ کے ہیں. بارے میں پورا کر دیں نا سر. وہ پیسے لے کے تو ہر مولوی بولتا ہے, اس میں ٹینشن کیا ہے؟ جی تو
اب جو آپ کی بات ہے کہ وہ عرش پہ، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اب یہ عرش پہ ہے عرش کہ کا نہیں؟ کیا مطلب ہوتا ہے؟ ہاں جی بالکل ہے، میں نے کب منع کیا؟ عرش کا مطلب آسمان ہوتا ہے نا سر؟ 100% ہے. دیکھیے اب وہی بات ہے کہ عرش کا مطلب آسمان ہوتا ہے. آسمان کیا چیز ہے؟ آپ بتائیے، آسمان نام کی کوئی چیز سب ہوتی ہے پتہ کیا نہیں سر، اللہ جو میاں ہمیں ایک بتاتے ہیں کہ میں اب جواب لینا کہ نہیں؟ آپ نے بتانا تو آپ بتا دیں، کوئی بات نہیں، سوری نہیں آپ نہیں ایکسپلین کریں. ایک سیکنڈ ہاں ایڈم میں بھائی یہ آپ یہ بتائیں نا کہ یعنی اس طرح تو صرف اسلام کے اوپر کیوں آپ نے یعنی اٹھایا ہوا ہے کہ سر دیکھیں میں ایکس مسلم ہوں نا، اور میرا یہ چینل صرف اور صرف اسلام کے مطابق ہے، اور بالکل بالکل ٹھیک ہے. اور نہیں کسی نہیں. آپ میں نے صرف کسی کہہ اور رہا ہوں جگہ پہ کہ جا سکتے ہیں، وہاں پہ اگر آپ نے ہندوؤں کے بارے میں بات کرنی ہے یا نہیں نہیں کرسچینٹی کے نہیں بارے میں بات کرنی ہے، آپ ادھر جا سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، پلیز جائیے. ان کے بارے میں بات نہیں میں کر رہا، میں صرف یہ پوچھ رہا ہوں کہ یعنی اس طرح تو ہر انسان مطلب جیسے آپ کہیں کہ گاڈ کہاں ہے یا خدا کہاں ہے، اس تو ہر کسی نہیں کا گاڈ کہاں کی بات نہیں ہے. دیکھیں یہی دیکھیں کانسیپٹ نہیں ہے کہ اللہ کے گاڈ ہر طرف ہیں اور مطلب یہی کانسیپٹ ہے سب کا، تو پھر اس میں سر یعنی باقی سب میوٹ مطلب کر دیں، ذرا محمد علی سے بات کر لوں میں. باقی سب میوٹ کر لیں، فیڈ بیک آ رہا ہے پلیز. یہ مسٹر ایم کے نام سے جو بھی ہیں جن کا مونوگرام ایم اپنے آپ کو میوٹ کریں. ایم آپ نے میں میوٹ نہیں کیا، میں نے آپ کو فزیکل میوٹ کا خود کیا. نہیں وہ گرین ایم. اچھا جی اچھا میں نے ان کو خود میوٹ کیا. اچھا یار دیکھیں بات ہوں یہ ہے سر کہ جب آپ کسی اور کی کتاب کے اوپر جاتے ہیں نا، دین ہوں آپ نے اس کتاب کے تمام حجتیں نکال کے لے کے آنی ہے، ٹھیک ہے؟ تو دیٹس اے سیپریٹ ڈیبیٹ ان اٹسیلف. رائٹ ناؤ آپ کو میں قرآن کی حجتیں دے رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ میں آپ کو ہندوازم کی حجتیں نہیں دے رہا، میں آپ کو کرسچینٹی کی حجتیں نہیں دے رہا. آپ کرسچینٹی کی حجتیں لے کے آئیں گے تو دیکھو اس کے لیے آپ کو تمام اس کی حجتیں لے کے آنی ہے، اس کی تمام ورسز کے اندر سے لے کے آنا ہے. یار کیا کنٹراڈکشن ہے؟ لیٹس اسیوم کہ there is one contradiction but that's a ہوں separate discussion. ٹھیک ہے Right now ہماری جو ڈسکشن ہے it is about اللہ. وہ کہاں ہے؟ اللہ محمد صاحب کا خدا ہے، رائٹ؟ ہم جی اس جی کے بارے میں بات کر رہے ہیں. جب تک وہی کلیئر نہیں ہوگا میرے پیارے بھائی، ہاؤ کین وی گو سم ویئر ایلس؟ کیونکہ دیکھیں محمد صاحب سب سے آخر میں آئے تھے، ان سے ہوں پہلے بہت سارے مذہب آ چکے ہوئے تھے، یہ سب سے آخر میں آ رہے ہیں. ان کو ہر چیز کی کلیریفیکیشن دینی تھی کیونکہ انہوں نے کہا باقی سب بدل گئے ہیں، تو ہی ہیز ٹو کلیریفائی ایوری تھنگ. اگر انہوں نے کلیریفائی نہیں کیا تو وی ہیو اے بگ پرابلم. How can God نہیں send a final prophet and does ہوں not give clarification? ایک سیکنڈ رکیے گا سر. یہ جو پراؤڈ گشی صاحب ہیں، کیا آپ مومن ہیں؟ مسٹر پراؤڈ گشی جو بھی نام ہے آپ کا یار. گشتی پراؤڈ گشتی بھائی اپنے آپ کو انمیوٹ کریں اور جواب دیں. اچھا یار میں آپ کو نکالنے لگا اگر آپ 5 سیکنڈ میں جواب نہیں دیں گے، بلکہ میں آپ کو بلاک کر دوں گا اگر آپ جواب نہیں دیں گے فوراً سے پہلے 5 سیکنڈ میں. 5 4 3 گیٹ لاسٹ. اوکے خود جی سر پلیز پلیز محمد علی. ہاں جی دیکھیں آپ کہہ رہے ہیں نا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری چیزوں کی کلیریفیکیشن دینی تھی، تو ٹھیک ہے مطلب نو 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 ہاں نو پلیز ٹرائی ٹو کمپریہینڈ. اوکے محمد صاحب کو ان چیزوں کی کلیریفیکیشن کرنی تھی جہاں پہ کنفیوژن ہے. ہاں اوکے ٹھیک ہے تو اوکے. ٹھیک ہے، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ کنفیوژن یہ ہے کہ اللہ فزیکلی کہاں ہے. اب آپ یہ آپ کا سوال آج پوری جو چلیں اسٹریم ہے آپ دیکھیں کچھ فزیکل کو بھی نکال دیں. لیٹس اسیوم کہ اللہ صرف نور ہے، نور کو ٹچ نہیں نہ کیا جا سکتا. اٹس ان فزیکل بقول یو. اوکے لیٹس اسیوم اللہ نور ہے، مگر کہاں ہے؟ کہاں پہ اس کی ایگزسٹنس کہاں پہ ہے وہ بتائیے. دیکھیں اس سے اسٹریم پہ اور بھی سارے لوگ جو پہلے آ کے گئے کہہ رہے ہیں، جو بات کہہ رہے ہیں، سب کی ایک ہی انڈرسٹینڈنگ ہے بیسیکلی نا کہ جو ایوری بڈی از دیکھیں سیئنگ ڈفرنٹ تھنگس. نہیں نہیں مجھے ابھی پتا تک آپ میرے پاس ماڈریٹ کی ویڈیوز ابھی تک کر میرے رہے ہیں. پاس سر 6 ڈفرنٹ ورڈکٹس آئے ہیں. آپ اپنا ورڈکٹ ہاں دے دیں. دیکھیں کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کو کہتے ہیں کہ علم لا ینفع یا ایسے کر کے کچھ ایک اسٹیٹمنٹ ہے کہ یعنی نالج دیٹ مطلب شاید ڈز ناٹ بینیفٹ. کیونکہ اگر ہم لوگ یہ جان بھی لیں گے کہ فار ایگزامپل کچھ آنسرز ایسے ہیں جو ہمیں آخرت میں ملنے ہیں، جیسے جو نیکسٹ لائف میں ملنے ہیں، بھائی جان ٹھیک ہے ابھی آپ کو میں نہیں نہیں مجھے مولویوں کے سمجھا رہی آپ. نہیں ابھی ہاں میں نے ابھی آپ کو میں مولوی دکھائے، وہ کہتے ہیں کہ دس از اے ویری امپورٹنٹ کوسچن. نہیں وداؤٹ نوئنگ دس کیوں کوسچن یو آر ناٹ ایون اے امپورٹنٹ مسلم. نہیں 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 کیوں اس پہ جو اسلامک کوئی بھی مسلم یعنی کوئی سو بھی دس از انسان جو اے فولش کوسچن. دس از اے فولش کوسچن. کون سا یہ جو سوال ہے کہ اللہ کہاں ہے، یہ ایک فولش کوسچن ہے.
میرے خیال سے یعنی ہاں یہ مطلب بہت زیادہ امپورٹنٹ کوشچن نہیں جیسے آپ نے سر دو دیکھیں جب میرے ایکسٹریم پاس دو ہی ورڈکٹ ہیں, ایک بندہ ایک مولوی بولتا ہے ویری انپورٹنٹ کویشچن, دوسرا مولوی بولتا ہے فولش کویشچن. آپ بتا دیں فولش کویشچن ہے یا ویری انپورٹنٹ کویشچن ہے؟ نہیں میں مولوی تو نہیں ہوں میں آپ کو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں فولش تو نہیں ہے, نہیں ڈسریسپیکٹفل نہیں ہو رہا میں صرف آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ اتنا کوئی بہت بڑا کوئی پرابلمٹک کویسچن نہیں ہے, یعنی مطلب کہ اس کو نہ یعنی دیکھیں ہم اگر میں یہ سوچتا ہوں کہ ٹھیک ہے اللہ ابو دی ہیونز ہیں یا جو بھی, تو اب آپ خود بتائیں کہ ہم ہیونز کی ڈیفینیشن بھی ہر انسان کی, اگر کچھ لوگ بولتے ہیں کہ آسمانوں کے اوپر, تو کچھ چیزیں مطلب اب پوچھیں گے ہیون اور ہیل کدھر ہیں, تو وہ چیزوں کو بھی ہم آنسرز تھوڑی دے سکیں گے. تو یہ ساری چیزیں میرے پاس پرابلم پتہ ہے کس چیز میں, میں آپ کو پرابلم اس بتاتا کے ہوں, بارے میں لمیٹڈ نالج ہی ہے ہماری, میں تو اس آپ کے کو اوپر اتنا بڑا کیوں پرابلم اسٹیٹمنٹ دیتا ہوں, میں آپ کو پرابلم اسٹیٹمنٹ دیتا ہوں. اگر ہاں جی اللہ ہیونز میں ہے نا اور ارتھ اس کا فٹ سٹول ہے, ٹھیک ہے, اور وہ کبھی اس دنیا میں آئے گا ہی نہیں, ٹھیک ہے, وہ کبھی اس دنیا میں آئے گا ہی نہیں, اور یہ اگر وہ نہیں آئے گا اس کا مطلب میٹافوریکل فٹ سٹول نہیں ہے, یہ لٹرل فٹ سٹول ہے. میٹافوریکل فٹ سٹول پہ میں اوکے کر سکتا ہوں یار اللہ کو پرواہ کوئی نہیں ہے اس دنیا کی, ٹھیک ہے, دیٹس اے میٹافوریکل فٹ سٹول. لیکن اگر وہ اس دنیا میں آتا نہیں ہے تو دیٹس اے فزیکل فٹ سٹول. یو نیڈ ٹو کمپریہینڈ دس سچویشن. میٹافوریکل اور فزیکل میں اللہ کو اس دنیا میں آنا چاہیے تھا, کوئی نہ کوئی اوتار بن کے آنا چاہیے تھا, ٹھیک ہے. اچھا چونکہ اللہ نہیں آیا اس کا مطلب ہے فزیکل فٹ سٹول ہے. اللہ اس دنیا میں آتے نہیں, اسے جوتے کی مانند سمجھتا ہے اس دنیا کو. اللہ نے دنیا میں کریشن بنائی اور ہمیں وہ جوتے کی مانند سمجھتا ہے. ایسے اللہ کا میں عبادت کروں ہی کیوں, مجھے میرے کو ٹھنڈ, ٹھیک ہے. ایک سیکنڈ میں آپ کی اس بات کو پلیز ادھر ہی, تاکہ آپ پھر آگے چلے جائیں گے پھر بات پیچھے رہ جائے گی. میں بتاتا ہوں, آپ اگر یہ کہہ رہے ہیں نا کہ جیسے یہ کہ اللہ کو کیئر نہیں ہے, کہ اگر اللہ اس دنیا میں اس لیے نہیں آ رہا کیونکہ اللہ کو ہماری کیئر نہیں ہے, تو اس کے تو مطلب بہت ساری کیا کہیں گے آپ نے حدیثیں وغیرہ تو بڑی فیمس ہیں, اور ریفرنسز تو جیسے میں بھی بالکل ایک لیمن ہی ہوں, مطلب ریفرنسز تو نہیں, آپ میں حدیث بول دیں, اگر ریفرنس ہوگا میں نکال دوں گا. نہیں حدیث وہی کہ اللہ جو ہے وہ اپنے کریشن کو اپنے انسانوں کو 70 ماہوں سے زیادہ اس کی پیار کوئی حدیث آئی نہیں, جائیں نہیں ہے. یہ بھی بونگی ہے. جس طرح وہ کوڑا نہیں پھینکتی تھی بڑھیا, وہ نہیں آج تک ملی, اس طرح 70 ماہ والی حدیث بھی نہیں ملے گی آپ کو. اچھا چلیں, اس کے علاوہ یہ شاید نہ یہی تو پرابلم ہے, یہی تو پرابلم ہے سر. آپ کو کیا بچپن سے کچھ کہانیاں دی ہوئی ہیں جو کہ کہانیاں ہے ہی نہیں اسلام میں. یہ تو بچپن سے بھائی جو گلی کوچوں میں مولانا ہوتے ہیں نا, چندہ لے کر کے تقریریں کرتے ہیں, وہی یہ سب کہانیاں گڑھ کر کے بتاتے ہیں اور خوب روتے ہیں. وہ کوڑا پھینکنے والی حدیث جو تھی, بڑیا پھینکتی تھی, اور پھر یہ 70 ماہ سے زیادہ اللہ پیار کرتا ہے, یہ سب صرف کہانیاں بھائی. کوئی یہ صحیح اللہ حدیث کی لے جو کر آئے 70 مائیں ہیں نا, پھر اس یہ پر ہے بات ہی ہو. نہیں. یہ کہاں ہے, یہ بھی کہیں نہیں ہے. سر دیکھیں یہی تو بتا رہا ہوں سر, میرا چینل روز یہ بتاتا ہے کہ ایک وہ ورڈکٹ ہے جو کہ مسلمانوں کو دیا جاتا ہے, اور ایک اچھا وہ چیز ہے جو لکھی ہوئی ہے. ان دونوں میں بہت اختلاف ہے. اور میرے دیکھیں چینل کا پرپس کیا ہے, میرے چینل جیسے کا آپ پرپس یہ نہیں ہے. جیسے آپ ہے نا, ویسے ہی ایک آپ نے شاید آپ کو پتا ہوگا انجینئر محمد علی مرزا کا, سر پاکستان کے ہیں, میں وش کرتا ہوں, وہ میں بالکل وش کرتا ہوں ایسے نہیں ہیں, وہ آپ کہ کی طرح ہی, کبھی جیسے وہ یہی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں کہ جو کتابوں کی جو انفارمیشن ہے, اور وہ مطلب بیسکلی مطلب وہ کتابوں کا خدا اور جو ہمیں ٹیچ کیا جاتا ہے. چلیں میں بابوں کا خدا اور کتابوں کا خدا اور. جی ایگزیکٹلی وہی میں اسٹیٹمنٹ. وش بھائی کرتا ہوں کہ انڈیا میں ان شاید سے کبھی, بڑا بھکت, ان سے بڑا مرید, مجھ سے بڑا مرید کوئی نہیں ان کا. ہاں ایک سیکنڈ مجھے اپنی جی بات رکھنے دیں پلیز. میں وش کرتا ہوں کہ کبھی محمد علی مرزا میرے ساتھ آ کے ڈسکشن کر لیں, سیریسلی اسپیکنگ. کم از کم وہ بندہ کتاب کے اوپر چلتا ہے, بکس پہ چلتا ہے, حدیثوں کے اوپر چلتا ہے, اور حدیثوں کے اوپر بیٹھ کے بات کرتا ہے, قرآن کے اوپر بیٹھ کے بات کرتا ہے. آئی وش کسی دن وہ میں بات کر سکے. تو وش, آپ ہیں دیٹس اے وش, دیٹس اے وش, ٹھیک ہے. وہ اوپن لائف اسٹریم نہیں لیکن کرتا, ایڈم سر آپ سے وہ کوئی نہیں ویڈیوز کرے گا. پھینکتا ہے, وہ اوپن ویسے لائف اسٹریم نہیں کرتا. نہیں مطلب آپ وہ ہاں آئی ڈونٹ تھنک وہ ڈیبیٹ وغیرہ نہیں کرتے ہیں اگر وہ وہ. اوپن لائف اسٹریم کرے اور اس میں اوپن, جس طرح میں اس طرح 3-4 مومن بیٹھے ہوئے ہیں آپ لوگ, اور میں اس طرح اوپن جا کے وہاں بیٹھ سکوں, لٹرلی اسے یہ نہیں کہنا پڑے گا کہ کون ہے جو میں سے بات کرے, میں خود جاؤں گا. I will go myself. That's how much I respect that guy. کیوں؟ کیونکہ وہ بندہ مسلمان ہے, ٹھیک ہے, وہ مسئلہ نہیں ہے. I respect him because وہ بات کرے گا کتابوں سے کرے گا. اچھی بات کر رہا ہے, جھوٹی بات کر رہا ہے, جھوٹ بول رہا ہے, سچ بول رہا ہے, that's a separate thing. ٹھیک ہے, کس چیز کو چھپا رہا ہے, کس چیز کو نہیں چھپا رہا, that's a separate thing. کیونکہ میں اس کی تقریباً 99% ویڈیوز کو ڈیبنک کر سکتا ہوں ایسے ہی بیٹھے بیٹھے.
لیکن ایٹ لیسٹ وہ بک لیول کے اوپر حدیث لیول کے اوپر جاتا ہے. اینڈ دیٹس وائی آئی لائک ہم. وہ ہوائی باتیں نہیں کرتا. So that's why I like him. But anyhow, coming back to our point, آپ کو محمد مرزا کو اگر کوئی کوشچن پوسٹ کر سکتے ہیں ضرور کیجئے گا اور ان سے لیجئے گا یہ آنسر کہ ویئر از اللہ, اللہ کہاں ہے. نہیں یعنی دیکھیں میں وہ یہی تو آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ اچھا اس کے یہ اتنا امپورٹنٹ کوشچن کیوں ہے. مجھے تو میں تھوڑا سا لیٹ ہوا, میں نے آپ کی اسٹریم شروع سے نہیں, تو کسی نے شاید آپ کہہ رہے تھے کہ کچھ لوگوں نے پہلے بتایا ہے, تو کیا وہ وائی از اٹ سو امپورٹنٹ, کیوں ہے اتنا یہ ضروری کوشچن؟ سر ابھی آپ کو بتا دیا میں نے اس کا آنسر, ابھی آپ نے میرا جواب نہیں سنا. وہ مولوی 3-4 کہہ رہے ہیں کہ ایک کہہ رہا ہے کہ وہ بلاسفیمی لیول تک چلا جائے, یہ والی بات ایگزیکٹلی دیٹس اے بلاسفیمی. سو دیر آر نہیں وہ بلاسفیمی کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کہیں کہ کسی کریشن کے اندر ہے, آئی تھنک وہ اس طرح کی, اللہ خود کہتا ہے نا, اللہ خود کہتا ہے کہ وہ ہر جگہ ہے. لہٰذا آپ کے پاس جو ہیں وہ امام ابو حنیفہ کے کچھ اسپیسیفک فالوورز ہیں جو اس چیز کو مانتے ہیں. جو آپ کے صوفی لوگ ہیں وہ اس چیز کو مانتے ہیں کہ اللہ ہر جگہ ہے, اور حنفی فقہ میں بھی چند سب کیٹیگریز ہیں جو کہ اس چیز کو مانتی ہیں. Now, آپ اگر سلفی لیول کے اوپر جانے کی کوشش کرتے ہیں تو میں آپ کے ساتھ سلفی لیول پہ چلتا ہوں. Let's talk about being سلفی. So, let's talk about being سلفی. اگر آپ ایک سلفی لیول کے اوپر بیٹھ کے مجھ سے بات کر رہے ہیں تو سلفی وہ ہیں جو کہتے ہیں کہ اللہ above his creation ہے, وہ کریشن کے اندر داخل بھی نہیں ہو سکتا. فل سٹاپ. ایگری کرتے ہیں آپ؟ دیکھیں یہ جو ورڈ ہے نا سکتا, یہ یہاں پرابلم آ رہی ہے نا. دیکھیں ایسی نہیں, میں آپ کو اب سلفی لیول کے اوپر بات کر رہا ہوں. یار یہ بندہ ایک ٹرومین کے نام سے بار بار آ رہا ہے, میں اسے 2 دفعہ نکالا, تیسری دفعہ بلاک کر دوں گا, خود چلے جاؤ فی الحال. نہیں آپ مومن نہیں ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ جو ڈفرینسز ہیں نا کہ حنفی اور یہ شافعی اور یہ ڈفرینسز مجھے صحیح بتاؤں تو بالکل نہیں پتا. مطلب آئی ڈونٹ نو واٹ ان سب میں فرق کیا ہے, یہ مجھے کبھی سمجھ ہی نہیں آیا. صرف مجھے شیعہ اور سنی کے بیچ کا تھوڑا سا یہ سر فرق اسی وجہ سے آتا ہے, میں بتاتا ہوں, کیونکہ قرآن کلیئر نہیں ہے. فرق جو آتا ہے وہ اس وجہ سے آتا ہے کیونکہ قرآن کلیئر نہیں ہے. قرآن ایک جگہ کچھ اور کہتا ہے, دوسری جگہ کچھ اور کہتا ہے. قرآن خود ہی کلیئر نہیں ہے, تو مجبوری ہے نا, اس وجہ سے آپ کے ڈفرینٹ سیکٹ بنتے ہیں. لیکن پرابلم یہ ہے کہ جو بیسک چیز ہے وہ کلیئر نہیں ہے. کیا بیسک چیز کیا ہے؟ اللہ کہاں ہے؟ دیکھیں اللہ, دیکھیں اگر اس کا ایک آنسر ہے نا تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ علم الغیب میں کا ہے. ہم لوگ جیسے ابھی وہ کسی بھائی نے ایک وہ جو جن کی بیچارے کی اردو ٹھیک نہیں تھی, ان کا آپ لوگ ایسے مذاق بھی اڑا رہے تھے, انہوں نے یہ بتا. ہاں جی, حجت ختم ہو گئی. علم الغیب ہے, آپ کو نہیں پتا, اینڈ آف ڈسکشن. لیٹ سمبڈی ایلس ٹاک. دیکھیں آپ نے کہا علم الغیب ہے, مجھے نہیں پتا, then the discussion is over, sir. نہیں بات سن, میں نے آپ کو یہ کہا ہے کہ ہم جتنی ہمیں نالج ہے ہمیں اتنا ہمیں یہ پتا ہے کہ اللہ اپنے عرش کے اوپر ہیں. ٹھیک ہے, اب آپ کہیں گے اگر بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہ میں کچھ بولنا چاہتا ہوں. جی ڈاکٹر صاحب آپ جی, میرا نام کلکی ہے. میں نے کافی سارے مطلب اسٹریمز, نہیں میں ہندو ہوں, میں ریسرچ اسکالر ہوں. میرا ایک سوری, میں نے ایکسپلیسٹلی کم از کم نہیں تو 50,000 دفعہ بول دیا کہ نان مسلم نہیں جڑیں گے. آپ ریسرچ اسکالر ہیں, بالکل ہیں سر, میں آپ کی ریسپیکٹ کرتا ہوں, بٹ آپ کو اسلامک اسکرپچرز کا نہیں پتا. سو آپ میرے لیے رتی بھر یہاں پہ ڈسکشن نہیں کر سکتے. We are talking on the basis of Islamic scripture, not on the basis of Hinduism, not on the basis of Christianity, not on the basis of Yehudism, nothing. We are talking on the basis of Islam only. No non-Muslim should join my stream right now. Please. Thank you. ہاں جی ایڈم بھائی. جی سر, جی آپ بتائیے سر. جی میں یہ کہہ رہا تھا کہ جیسے میری آپ سے پہلے بات ہو رہی تھی ابھی تھوڑی دیر پہلے, تو ہاں آئی تھنک میں نے آپ کو کافی سارا پوائنٹ اس پہ, اس بات پہ تو ہم لوگ ایگری کر ہی رہے تھے کہ بھائی ہمارے نبی جو ہیں آخری نبی تھے اور انہوں نے ہی جو قرآن لایا ہے ہمیں اسی پہ یقین رکھنا ہے. باقی دیکھیے آپ نے ابھی جو بہت اچھی باتیں بتائیں کہ ہمارے بہت سارے تھاٹس آف سکولس ہیں, حنفی ہے, سلفی ہے, صوفی, تو یہ کس نے لایا؟ یہ تو محمد صاحب نے نہیں لایا نا, یہ تو
समय के साथ अपने टाइम के साथ अपने आप आते गए क्यों और बना? जुड़ते गए क्यों बना? और Let's talk सबने about क्यों बना? जी जी मैं आता हूँ उस पे। Tell me कि सबने क्यों इस्लाम बना? का चादर ओढ़ लिया। क्यों? अब एक चीज बताइए, अगर एक सेकंड सर, एक सेकंड, एक चीज मैं अपना पॉइंट रख दूं फिर आप बताइए। अगर मान लीजिए कल के दिन कोई हिंदू जो इनके अपने देवी देवता हैं, अगर कोई हरी चादर ओढ़ लें तो क्या हम उनको इस्लाम में लेके आएंगे? क्या हम मान लेंगे क्या वो इस्लामिक हो गए? नहीं ना। बिल्कुल नहीं तो मानेंगे। सब लेकिन टाइम के साथ आपके ख्याल में हनफी सेक्ट ऑफ इस्लाम जो कि वन ऑफ द लार्जेस्ट सेक्ट ऑफ इस्लाम है, आप उन्हें नॉन मुस्लिम कह रहे हैं? मैं ये नहीं कह रहा कि वो नॉन मुस्लिम हो गए हैं। यही कह रहे हैं ना आप, कह रहे हैं लेकिन कि हिंदू हरी चादर ओढ़ ले तो क्या मुझे मुसलमान मान लेंगे? मैंने आपको हनफी मैं स्कूल ऑफ सूफियों थॉट की दिया बात कर रहा हूँ, मैं अहमदियों की बात कर रहा हूँ, है। यार जिन्होंने अहमदियों को गोली समय मार टाइम देते हैं, अहमदियों को गोली मार देते हैं, नहीं, सूफियों मैं को गोली गोली मार देते मारना हैं, आगे तो चलते हैं। बहुत यार एक्सट्रीम और यानी गलत बात लिटरल हो नहीं, गई। मॉडरेट लेवल पे, यानी कि सॉरी मेटाफोरिकल लेवल के ऊपर। लेट्स इग्नोर सूफीज एंड लेट्स इग्नोर अहमदियाज। राइट नाउ हमारे हाँ, पास कौन इनकी है? देखिए कोई सलफीज। इस्लाम में कोई वैल्यू नहीं है, आई एम सो सॉरी टू से, बट सर हाँ इनकी मतलब सलफीज की वैल्यू है। देखिए सलफीज सलफी की वैल्यू आपके वहां तक है जहां तक अहले हदीस है ना, टॉप अहले हदीस है, जो कि मोहम्मद साहब ने अपने मुंह से कहा था कि सबसे अच्छी जनरेशन कौन सी है? मेरी, मेरे बाद वाली और उसके बाद वाली, यानी कि मोहम्मद, सहाबा इकराम, ताबेईन एंड तबा ताबेईन। ये तो मोहम्मद साहब के अपने मुंह के अल्फाज है ना, हदीस हैं मल्टीपल, अपने मुंह के मुझे हैं। दिखाने की जरूरत हाँ, नहीं है। तो सलफी इस्लाम ये है कि तबा ताबेईन से बाहर नहीं जाना इस्लाम को सीखने के लिए। दैट्स इट। जी मुझे पता है आपने जो कही ओके। और हमारे सारे हाँ भाई जितने भी हैं अब उनको पता यहाँ ही पे होगा आपकी जो लड़ाई, इस्लाम में आपकी मैं लड़ाई करवा देता हूँ इस वक्त सलफियों से और अबू हनीफा की। अब इन दोनों की लड़ाई में बताएं कौन जीतता है, ये बताएं। देखिए अब लड़ाना ही क्यों है? सब अल्लाह के बंदे हैं, अगर सब मिलजुल के मैं नहीं ना रहें तो मानता क्या अल्लाह को, दुख है मैं आपको? मानता हूँ बताइए कि अल्लाह एक तकलीफ शैतान क्या है। है आपको? मैं तकलीफ बता दी ना, ठीक है, मैंने बता दी मेरे मुताबिक अल्लाह एक शैतान है। आपने कह दिया अल्लाह शैतान है, ठीक। अब ऐसे ही जैसे आप आज कह रहे हैं वैसे ही कुछ समय पहले कुछ लोगों के मन में कुछ अलग अलग जो है अपने अपने थॉट्स आ गए और उसी के चलते जो हमारे नहीं, ये प्यारे चीज नबी ने कुरान जो से कह साबित है। दिया, नो नो सॉरी सर, ये कुरान से साबित है। कुरान से आप साबित कर मेरे ही नहीं सकते कि हाँ अल्लाह जो है कर दिया शैतान है, नहीं कर हुआ सकते। मैंने और आपको मैं अपना 20 ईमान पॉइंट्स दांव दिए। पे लगा रहा हूँ, मैं देखिए बड़ी बात ओके कर रहा हूँ, मैं अपनी ईमान दांव पे लगा रहा हूँ। अगर आपने साबित कर बेहतरीन। लिया तो मैं कुछ और बन जाऊंगा कल। ओके डन। कल क्या? अभी अभी का दाव लगाएं, बाकी सबको उठा के आपसे बात करता हूँ। मैं दांव लगाने को तैयार हूँ इस बात पे। आर यू अल्लाह श्योर? शैतान हो ही नहीं सकता अगर मैं सर। कुरान से मैं साबित कर दूं, सुन ले आप मेरा मेरा मेरे मैं मेरे मेरा मुसलमान पॉइंट सुन हूँ सर, अगर मेरा पॉइंट सुन ले, मेरा पॉइंट सुन ले, ताकि फिर मैं अपने स्ट्रीम के टॉपिक को डाइवर्ट करूंगा आपके लिए। अगर मैं कुरान से साबित कर दूं कि अल्लाह मियां और शैतान दोनों कुरान में एक जैसे काम कर रहे हैं, जो काम अल्लाह नहीं करता है कर वही सकते। शैतान कर। सर एक सेकंड रुकिए, मैं मानता हूं कि आपको अभी ये पता है कि नहीं कर सकते, राइट? मैंने एक वीडियो बनाई थी और वो मैंने 4 घंटे की वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने 20 पॉइंट्स दिए थे। मेरा ख्याल में आपको 20 पॉइंट्स देने की जरूरत नहीं है, आज मैं आपको 5 दूंगा सिर्फ। लेकिन अगर मैं कुरान की रूह से साबित कर दूं, थिंक अबाउट, अपना जवाब देने से पहले एक दफा बहुत दफा सोच लीजिएगा। अगर मैं कुरान की रूह से साबित कर दूं कि कुरान के मुताबिक अल्लाह और शैतान एक जैसा काम कर रहे हैं मुख्तलिफ मकामात के ऊपर, क्या आप इस्लाम को छोड़ने को तैयार होंगे आज अभी के अभी? ठीक है, अब मैं कुछ कह दूं अगर आपकी। जी जी बोलिए बोलिए। देखिए आप जिस किसी को भी मानते हैं या नहीं मानते हैं, ठीक है, आप उससे कितनी मोहब्बत करते नहीं करते मुझे नहीं पता। मैं अपने दीन और ईमान से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ और मैं आपको उसी मोहब्बत का वास्ता, मैं बड़ी बात कर रहा हूँ, मैं उसी मोहब्बत और उसी जज्बे को मैं रखते हुए अपने ईमान को दाव पे लगा रहा हूँ कि अगर आपने साबित कर दी बिना किसी कट कॉपी पेस्ट के या फिर किसी चालाकी के, तो जो आप कोई चालाकी नहीं, कुरान दिखाऊंगा, अरबिक वर्ड्स दिखाऊंगा और अरबिक वर्ड्स के मुताबिक जो अल्लाह कर रहा है, मैं ट्रांसलेशंस में भी नहीं जाऊंगा। और बताइए, अरबी आप पढ़ तो सकते हैं ना एटलीस्ट? मैं सिर्फ और सिर्फ कुरान पढ़ लेता हूँ। मैं सिर्फ और सिर्फ कुरान दिखाऊंगा, ठीक है? कुरान की अरबिक दिखाऊंगा और आपको साबित कर दूंगा कि अल्लाह मियां वही काम कर रहे हैं जो कि शैतान करता है। अगर मैं आपको 5 काम दिखा दूं कि अल्लाह के और शैतान के बिल्कुल एक जैसे हैं कुरान के अंदर, क्या आप अभी के अभी इस शैतान को छोड़ने पर राजी होंगे?
देखिए मैं पहली बात तो शैतान मानता नहीं, क्योंकि मैंने देखा ही नहीं है, और जो आप कह रहे हैं वो अल्लाह क्या भी है नहीं मुझे देखा नहीं आपने पता। यार, इसलिए टेंशन ना दें इस बात की, अल्लाह भी नहीं देखा आपने। हाँ, वंस अगेन मैंने अब आप भागने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, अब आप मैं भागने की बिल्कुल नहीं कोशिश कर रहे भागूंगा, हैं, मैं भागे यहीं नहीं। खड़ा हूँ, ओके बिल्कुल नाउ नहीं लेट भागूंगा मी आस्क यू अगेन, अल्लाह आपने नहीं देखा, शैतान आपने नहीं देखा, मैं अगर आपको साबित कर दूं कुरान पाक की अरबिक से, उर्दू की ट्रांसलेशन से भी नहीं, इंग्लिश ट्रांसलेशन से भी नहीं, हम किसी ट्रांसलेशन को नहीं देखेंगे, भाड़ में गई सारी ट्रांसलेशन, ठीक है। अगर मैं आपको अरब और तफसीर भी भाड़ में गई, तफसीर को भी गोली मारेंगे हम, कुछ नहीं देखेंगे, सिर्फ कुरान पाक की इल्फाजात को देखेंगे, और अगर साबित हो गया कि अल्लाह मियां और शैतान कुरान के मुताबिक एक जैसे काम कर रहे हैं, क्या आप अभी के अभी इस्लाम को छोड़ेंगे? आप मुझे रेफरेंस बता दीजिएगा, मैं यार उसको कोई और नहीं थोड़ा बोलेगा अभी, verify कोई जरूर- और नहीं बोलेगा अभी, कोई और नहीं बोलेगा अभी, एक बात सिर्फ आप एक सेकंड, कोई और नहीं बोलेगा, जो बोलेगा मैं उसे ब्लॉक कर दूंगा यहाँ पे। मैं एक बंदे से बात कर रहा हूँ, मुझे कर लेने दे। इसका मतलब है भाई आप अपनी हुज्जत से बैक फुट पे चले गए। नहीं, मैं बिल्कुल नहीं बैक फुट पे नहीं बैक जा फुट रहा पे हूँ, चले मैं ये गए। कह रहा हूँ। अभी आपने देखिए, कहा है एक कि आप सेकंड, साबित नहीं कर सकते, एडम मैंने भाई, आपको कहा मैं साबित कर देता हूँ। देखिए सर, टू चीजें ना, एडम भाई मैं मैं अपनी स्ट्रीम का टॉपिक चेंज कर रहा हूँ आपके लिए। नहीं मत कीजिए, आप जो चला रहे हैं चलाइए, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि आप जो मुझे दिखाएंगे वो मेरे लिए मैं नोट कर लूंगा वो रेफरेंस, और उसको मैं डेफिनेटली, अगर आप इतने कॉन्फिडेंस से बात कर रहे थे, चालाकी कर ली, उसी कॉन्फिडेंस तो नहीं, अपने चालाकी दीन की ईमान क्या में बात चला है, जाऊंगा ना। चालाकी आई डोंट भाई, चालाकी क्या, हम एक एक पॉइंट पे उतनी देर तक बैठेंगे जितनी देर तक आपको यकीन ना हो जाए कि ये पॉइंट जो मैंने प्रेजेंट किया वो एब्सोल्युटली क्लियर कट है। लेकिन फिर भी मैं अगर कोई चीज छोड़ूंगा तो ऐसे थोड़ी तुरंत ही छोड़ दूंगा। नहीं, आप ऐसे ये नहीं बताइए, होता ना आप सर, ऐसे नहीं होता, अब कोई बीवी बच्चे ऐसे नहीं होता। फिर आप नहीं ऐसे आपको मुझे पता लग जाए मेरी बीवी ने वाकई किसी और मर्द के साथ सेक्स किया, मैं आपसे छोड़ दूंगा, दूसरी बात नहीं होगी। लेकिन मैं आपको उसी की कंप्लीट हुज्जत प्रेजेंट कर रहा हूँ। एटलीस्ट कुछ वीडियो तो देखेंगे, वेरीफाई यही है ना, आपको दिखा रहा हूँ, लिखी हुई चीज दिखा रहा हूँ, मैं आपको लिखी हुई चीज दिखाऊंगा। अल्लाह को आप देखें अल्लाह मियां को सुने, अल्लाह मियां को सुन ले, एक सेकंड, मेरी बात पूरी सुन ले, ताकि मैं जो हुज्जत दे रहे लगा आपको। देखिए सर, अगर आपकी बीवी ने किसी और बंदे के साथ सेक्स किया ना, ठीक है, और आपको वीडियो एविडेंस मिल जाए इस चीज का, ठीक है, आप उसे फौरन छोड़ देंगे। हमारे लिए इस्लाम में वीडियो एविडेंस क्या है? कुरान। हमारे लिए इस्लाम में वीडियो एविडेंस है कुरान। जो कुरान की अरबिक है, अगर वो वीडियो एविडेंस नहीं है तो फिर और कोई एविडेंस हो ही नहीं सकता इस्लाम में। मैं आपकी बात मैं हदीस की बात नहीं कर रहा, सुन ले जरा, मैं हदीस की बात नहीं कर रहा, मैं तफसीर की बात नहीं कर रहा, मैं सिर्फ और सिर्फ कुरान की बात कर रहा हूं। अगर मैं कुरान पाक से आपको साबित कर दूं 110% कि अल्लाह और शैतान एक ही जैसे काम कर रहे हैं कुरान पाक के मुताबिक, क्या आप इस्लाम छोड़ेंगे अभी के अभी? जी, मैं बोल दूं, एक लाइन में बोल दूं कुछ, अगर परमिशन हो तो। देखिए, आपने बहुत बड़ा दावा किया है, ठीक है? ठीक है, आपने दावा बहुत बड़ा किया है, और मैं आपका दावा कबूल इसलिए करता हूं क्योंकि यहाँ पे मेरे ईमान का सवाल है। अगर ये बात ऐसी कुछ है जो मुझे नहीं पता, तो मैं आपको मुसलमान होने के नाते वादा करता हूँ कि अगर वो चीज़, जैसे इस वीडियो में जो भी आप दिखाओगे, जो समझाओगे, वो तो मैं ज़रूर नोट करूँगा ही। मैं आपको वादा करता हूँ कि उसको मैं परखूंगा, और आपकी जब भी नेक्स्ट लाइव स्ट्रीमिंग आएगी, अगर आप नहीं सर ये कहानी, मैं वहाँ पे आके नहीं सर ये कहानी है, ये कहानी वहाँ पे आके मैं आपको पक्का सबके सामने कहूंगा कि हाँ जी मैंने ये किया है, आप छोड़ दिया। ये कहानी है, क्योंकि मुझे टाइम तो चाहिए ही चाहिए। नहीं सर टाइम नहीं चाहिए ना, मैं आपके सामने दिखाऊंगा, उसमें टाइम की जरूरत ही नहीं है। अभी आपने इतना बड़ा मेरे साथ चालाकी कर ली तो मैं तो बेवकूफ बन जाऊंगा, मैं कहीं का नहीं रह। नहीं सर, आप बेवकूफ बन नहीं रह सकते, आपको अरबी पढ़नी आती है, आपने क्या पढ़नी आती है? मैं अरबी के लफ्ज की ट्रांसलेशन, मीनिंग्स थोड़ी सी मेरी कमजोर है जी। तो सर वो अगर एक ही लफ्ज अल्लाह कर रहा है और एक ही लफ्ज शैतान कर रहा है, दैट्स इट, गेम ओवर। अरे भाई साहब, आप तो मतलब मरवाओगे मुझे, लेकिन अच्छा ठीक है, आप दिखाओ क्या है आपके पास। नहीं इस तरह नहीं, इस तरह मैं टॉपिक चेंज नहीं करूंगा अपनी वीडियो का। सुने, फिर मैं आपको एक बात बताता हूँ, आप ऐसा कीजिए, मुझे ईमेल कीजिए, मैं आपको डेटा ईमेल पे दूंगा ताकि मैं अपना टाइम वेस्ट ना करूँ स्ट्रीम का, ठीक है? अब मेरी ईमेल एड्रेस नीचे चल रही है आपके सामने, xmuslimadamseeker@gmail.com, ये स्क्रॉल पे चल रहा है। आप इस पे मुझे ईमेल करें, और आपने मुझे ईमेल करके यही हुज्जत प्रेजेंट करनी है कि जनाब आपने मुझे डेटा देना था ये वाला एग्जैक्टली, मैं आपको रिप्लाई में वो वाला डेटा दूंगा एग्जैक्टली। फिर आप जाकर रिसर्च कीजिएगा, मैं अपनी स्ट्रीम में टाइम मजीद वेस्ट नहीं करूंगा, ठीक है? आज के लिए इतना ही, आपके लिए आप स्ट्रीम छोड़ सकते हैं ताकि दूसरों को मौका मिले। मैं आपकी ईमेल का वेट करूंगा। यार बाकी सब चुप कर जाएं यार, रुक जाएं, ठीक है मेरे प्यारे भाई एमडी, मैं आपकी ईमेल का वेट करूंगा। अगर आप वाकई में सिंसियर हैं तो
तो आप मुझे ईमेल करेंगे जी। आप लोगों ने वीडियो यहाँ तक देखा तो आई होप आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बात करते हैं वीडियो की, तो बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो था। एडम भाई ने हर तरह से, हर पहलू से इस मुस्लिम भाई को दिखाया कि देखो कि हर जगह पे अलग अलग लिखा हुआ है और सारे जो मौलवी हैं अलग अलग फ़िरक़ों के, वो अलग अलग बयानबाजी दे रहे हैं कि अल्लाह यहाँ है, अल्लाह वहाँ है, तो कहीं कुछ पता नहीं कि कहाँ है। और दूसरी बात, फिर जब भाई को दिखा कि हाँ यार ये तो ऐसे ही हो रहा है, उल्टा पड़ रहा है मेरे ऊपर, तो बोलने लगा कि नहीं नहीं ये तो बाहर रहने वाले हैं यूएस यूके में, तो मैं इनको तो नहीं मानूंगा, मैं तो लोकल जो मेरी गली में है ना उसको मानूंगा। तो अब क्या ही कहने इस बात पे कि जो पढ़े लिखे हैं, जिन्होंने बहुत सारा नॉलेज लिया है, उनकी नहीं माननी भाई को, बाकी अपना मानना है। तो ऐसे तो होता ही है, क्योंकि जब पकड़े जाते हैं तो गोली तो देनी है, गोल गोल घुमाना है, ये तो आदत है, इसका तो क्या ही किया जा सकता है। खैर आज के वीडियो में इतना ही और मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।